खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हेलीकॉप्टर की परवाजें, टैंकों की घन गरज, पाक फौज की तैयारी, दुश्मनों पर भारी। हर घड़ी तैयार कामरान हैं हम, जैसे हों हालात शादमान हैं हम। अपने मुल्क को कौम के निगहबान हैं हम, पाकिस्तानी फौज के जवान हैं हम। नाज़रीन गिरामी, यही वो जज्बा है जो पाक फौज को दुनिया की दूसरी अफवाज से मुमताज करता है। जब जब अर्ज़े पाक को जरूरत पड़ी, पाक फौज के जवानों ने कौम के जज्बों की तर्जुमानी करते हुए जुर्रत और बहादुरी की आला दास्तान रकम की। दोस्तों, आज हम आपसे बहुत ही अहम डेवलपमेंट शेयर करने जा रहे हैं। खबर है चविंडा से, वही मैदान जो 1965 में भारतीय फौजी टैंकों का कब्रिस्तान बन गया था, अब एक बार फिर ये महाज गर्म हो गया है। पाक फौज की बड़े पैमाने पर जंगी तैयारियां जारी हैं। इन मशकों की अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि पाक फौज के सालार आला जनरल कमर जावेद बाजवा खुद चनोकी पहुंचे और उन्होंने मशकों का जायजा लिया। फौजी जवानों की पेशा वराना महारत और ट्रेनिंग को सराहा। पाक फौज की बड़े पैमाने पर इन जंगी मशकों का मकसद क्या है, ये मशकें ऑर्गेनाइज करके बुज़दिल भारत को क्या पैगाम दिया गया है, आर्मी चीफ की चनोकी में मौजूदगी क्या वाज़े कर रही है, वर्किंग बाउंड्री पर क्या कुछ होने वाला है, भारत क्या तैयारियां कर रहा है, क्या एक बार फिर कश्मीर का महाज गर्म होने वाला है। इस वीडियो में हम इन चीजों को डिस्कस करेंगे, लेकिन आपसे गुजारिश है कि मुकम्मल हकायक को समझने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। प्यारे साथियों, जब जब मादरे वतन पर कड़ा वक्त आया, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने हर वक्त ना सिर्फ लब्बैक कहा, बल्कि किसी भी किस्म की कुर्बानी देने से भी पीछे न हटे। जैसे मुसल्लह अफवाज डटकर खड़ी रही, वैसे ही कौम ने भी दिलो जान से हिमायत की और कई महाजों पर पाक फौज के शाना बशाना हिस्सा लिया। कश्मीर का मार्का हो, 1965 की भारतीय जारियत हो, 1971 में चांकिया के चेलों की अयारी और मकारी हो, सियाचिन का महाज हो या फिर कारगिल की जंग, इन जंगों में बहुत से जवान सिपाही शहीद हुए तो कुछ गाजी बनकर लौटे। कुछ निशाने हैदर के हकदार ठहरे तो कुछ ने सीनों पर सितारे जुर्रत लहराया। कुछ की कब्रें इनके आबाई इलाकों में अजीम शान तरीके से बनी तो कुछ जमीन की चादर ओढ़े गुमनाम शहीद कहलाए और मैदान जंग में ही खाक के सपुर्द हुए और आने वाली नस्लों को ये पैगाम दे गए कि हमारा भी खून शामिल है तज़हीने गुलिस्तां में। हेलीकॉप्टरों की परवाजें, टैंकों की घन गरज, गोलों की तड़तड़ाहट, ये मनाजिर हैं सियालकोट में चविंडा के करीब चनोकी के, जहां इन दिनों गुजरांवाला कोर के जवानों की मशक विक्ट्री शील्ड जारी है। इन मशकों का मकसद पाक फौज की ऑपरेशनल तैयारियों का जायजा लेना और किसी भी हंगामी सूरत हाल की सूरत में दुश्मन पर ऐसा कारी वार करना है कि इसकी नस्लें भी याद रखें कि इसने किस कौम को ललकारा था। दोस्तों, ये मशकें किस कदर अहमियत की हामिल हैं, इसका अंदाजा इस बात से ही लगा लें कि विक्ट्री शील्ड की इन मशकों का मुआयना करने खुद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा चनोकी सेक्टर पहुंचे, जहां सिपा सालार को मशक विक्ट्री शील्ड के मकासद, मंसूबा बंदी, उमूर और तर्ज अमल पर ब्रीफिंग दी गई। मशक का बुनियादी मकसद ऑपरेशनल तैयारियों को वुसअत देना और दुश्मन की किसी मुहिम जुई की सूरत में जारहाना दिफाई हिकमत अमली पर तवज्जो मरकूज करना है। जनरल कमर जावेद बाजवा को दिफाई मशकों की मंसूबा बंदी और पैरामीटर से भी आगाह किया गया। टैंकों और फौजी जवानों को कैमोफ्लैज करने के अमल का भी आर्मी चीफ ने खुद मुआयना किया। प्यारे साथियों, अब हम आते हैं इस तरफ कि इस महाज जंग की क्या अहमियत है और ये महाज हमारे दुश्मन भारत को इसके कौन से पुराने जख्म याद दिलाता है। इसके लिए हमें जंगे 65 के दिनों में जाना पड़ेगा, जब 14 सितंबर 1965 का सूरज पूरी तरह तलू भी नहीं हुआ था कि भारत की एक दो नहीं पूरी 4 डिवीजन फौज मगरबी जानिब से रेलवे लाइन अबूर करते हुए चविंडा को फतह करने का नापाक मंसूबा दिल में लिए हमला आवर हुई। धूल, धुएं और गोलों की घन गरज के दरमियान भारतीय काला हाथी फोर्स यानी फर्स्ट आर्म डिवीजन के बदमस्त टैंक चीखते चिंगाड़ते आगे बढ़ रहे थे। पाक फौज का 15 डिवीजन दिफाई पोजीशन पर घात लगाए इंतजार कर रहा था। जो ही दुश्मन हदफ पर वाजे हुआ, अल्लाह अकबर की सदाओं के साथ पाक फौज के जवानों ने इन बदमस्त हाथियों का शिकार शुरू कर दिया। फर्स्ट आर्टिलरी कोर के कमांडर ब्रिगेडियर अमजद चौधरी ने जवाबी हमले के लिए क़यादत संभाल ली और ऐसे दुरुस्त तरीके से हदफ पर गोला बारी करवाई कि भारतीय टैंकों पर मौत साया फिगन हो गई। दुश्मन के टैंक तबाह होने लगे। हमला आवर भारतीय फौज पूरी तरह पाक फौज के बिछाए हुए डेथ केज में फंस चुकी थी। वो कैसा मंजर था
کہ ایک طرف پاک فوج کے گبرو جوان اپنے سینوں پر بم باندھ کر بھارتی ٹینکوں کے نیچے لیٹ کر نعرہ تکبیر اور اللہ اکبر کی صداؤں میں اپنی جانیں اللہ کے سپرد کر رہے تھے، اور دوسری طرف بھارتی ٹینکوں کے پرخچے اڑ رہے تھے۔ بھارتی خود ساختہ سورما دہشت زدہ پرندوں کی طرح نرگے میں تھے۔ پاک فوج کے زبردست جوابی کارروائی نے دشمن کے 45 ٹینک تباہ کر دیے اور کئی ٹینک قبضے میں لے لیے۔ اس طرح 5 فیلڈ گنیں قبضے میں لے کر بہت سارے فوجی قیدی بھی بنائے گئے۔ جنگ کا پانسا پلٹتا دیکھ کر بھارتی فوجی حواس باختہ ہو گئے اور ٹینک چھوڑ کر فرار ہونے لگے، تو پاک فوج نے دشمن کے علاقے میں کئی چوکیوں پر قبضہ کر لیا۔ اللہ کے پراسرار بندوں نے بھارتی فوج کی عددی برتری کے خمار اور اسلحے کے گھمنڈ کو خاک میں ملا دیا تھا۔ پوری دنیا کے دفاعی ماہرین اور تاریخ دان ستمبر 1965 کی چونڈا کے محاذ پر پاک بھارت جنگ کو دوسری جنگ عظیم یعنی جنگ کرسک کے بعد ٹینکوں کی سب سے بڑی جنگ قرار دیتے ہیں۔ بھارت میں چونڈا کا ذکر آتے ہی پورے بھارت پر لرزہ اور دہشت طاری ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ مقام اب بھی بھارتی ٹینکوں کے قبرستان کے نام سے مشہور ہے۔ چونڈا محاذ کے اکثر مقامات جہاں یہ حق و باطل کا مارکا ہوا تھا آج بھی جوں کے توں موجود ہیں اور بھارتی عبرت ناک شکست کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ناظرین گرامی، یہ تو تھا 1965 میں چونڈا کے محاذ پر ہونے والی جنگ کا پس منظر۔ اب ہم آتے ہیں اس جانب کہ یہ مشقیں کیوں ضروری ہیں اور آرمی چیف نے چونڈا جا کر کیا پیغام دیا۔ تو دوستو، معاملہ کچھ یہ ہے کہ مودی کے کچھ بے اوقاتی وزیر اور انڈین اینکرز 2.5 گز کی زبان نکال کر نہ صرف پاکستان کے خلاف ہرزہ سرائی کر رہے تھے، بلکہ بھارتی منصوبہ ساز فالس فلیگ آپریشن کی پلاننگ بھی کر رہے تھے۔ اب دنیا کی نمبر 1 ایجنسی ISI کے مارخوروں نے یہ معلومات حاصل کر لی۔ ان مشقوں کی صورت میں پاک فوج نے ایک تیر سے کئی شکار کیے ہیں۔ ایک تو بھارتی منصوبہ سازوں اور بڑکے مارنے والوں کو بتا دیا کہ ہم تم سے ہمیشہ ایک قدم آگے ہیں۔ مشقوں کے لیے چنوکی یا چونڈا کا انتخاب بھی یہی پیغام ہے کہ ہم 1965 کی تاریخ دہرانے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن کیا بھارت ایک بار پھر اتنا بڑا نقصان اٹھانے کو تیار ہے؟ دوستو، ان مشقوں کے دوران جوانوں کا حوصلہ بڑھاتے ہوئے اپنے خطاب میں پاک فوج کے سالار اعلیٰ جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ ایسی مشقیں جوانوں کے اعتماد کو مزید بڑھاتی ہیں۔ ایسی مشقیں ہم آہنگی اور جوانوں کی حربی صلاحیتوں کو تقویت دیتی ہیں۔ آرمی چیف نے فوجیوں کے تربیتی معیار اور پیشہ ورانہ قابلیت پر اطمینان کا اظہار کیا اور میدان جنگ کے لیے حقیقت پسندانہ اور سخت تربیت پر زور دیا۔ اس سے پہلے کور کمانڈرز کانفرنس میں بھی سپہ سالار یہ پیغام دے چکے ہیں کہ پاک افواج خطرات سے نمٹنے کے لیے ہر دم تیار ہے۔ دوستو، جس طرح جنگ ستمبر میں دشمن کے مقابلے میں چھوٹے مگر غیور اور متحد ملک نے بھارت کے جنگی حملوں کا اس جانبازی، جانثاری اور جواں مردی سے مقابلہ کیا کہ اس کے سارے عزائم خاک میں مل گئے۔ اس جنگ میں جنگی ساز و سامان کی کم مقدار اور تعداد کے باوجود پاکستانی افواج اور قوم نے اپنے جوش ولولے اور جذبہ شہادت سے ثابت کیا تھا کہ وہ اپنی مقدس سرزمین کے چپے چپے کا دفاع کرنے کی ہر ممکن صلاحیت رکھتی ہیں۔ اور اب ان مشقوں سے بھی یہ پیغام دیا گیا ہے کہ ہم مادر وطن کا دفاع کرنا جانتے ہیں، کیونکہ یہ ملک عظیم قربانیوں سے حاصل کیا گیا ہے اور ہم انہیں ضائع نہیں ہونے دیں گے۔